बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन में खुश आमदीद। नाजरीन, एक अफसोसनाक वाक़े में इंडिया की मारूफ अदाकारा और मॉडल शिफाली जरीवाला, जो 2000 की दुहाई के अवाइल में मशहूर गाने कांटा लगा में अपने यादगार रक्स और बिग बॉस 13 में शिरकत के लिए जानी जाती थीं, अचानक इस दुनिया से रुखसत हो गई। तफसीलात के मुताबिक 27 जून 2025 की रात मुंबई में शिफाली जरीवाला अचानक बेहोश हो गई। तबीयत खराब होने पर उनको मुंबई के इलाके अंधेरी में वाक़या बेलियू मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल ले जाया गया, मगर अस्पताल पहुंचने पर डॉक्टरों ने उन्हें मुर्दा करार दे दिया। उनके शोहर अदाकार पराग त्यागी 3 दीगर अफराद के हमरा उन्हें अस्पताल लाए थे। अस्पताल के एक अमले ने तस्दीक की, जब वो यहां लाई गईं तब तक वो जा चुकी थी। शिफाली जरीवाला को असल शोहरत उस वक्त मिली जब 2002 में उन्होंने गाने कांटा लगा में परफॉर्म किया, जिसने उन्हें घर घर का नाम बना दिया। बाद अज़ां वो कई टीवी शोज और रियलिटी सीरीज में नजर आई, जिनमें सबसे नुमाया बिग बॉस सीजन 13 था, जहां उनकी शख्सियत और परफॉर्मेंस को खासी पजीराई मिली। शिफाली जरीवाला की उम्र सिर्फ 42 साल थी। उनकी अचानक मौत ने मदाहों और शोबिस की दुनिया को शदीद सदमे से दोचार कर दिया। मौत की मुमकिन वजह क्या थी? इब्तदाई तौर पर पुलिस और डॉक्टरों ने कार्डियक अरेस्ट यानी दिल का दौरा करार दिया कि उनकी मौत कार्डियक अरेस्ट से हुई, लेकिन टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक वो कई सालों से एंटी एजिंग इंजेक्शंस यानी ग्लूटाथायोन इंजेक्शंस और बाकी मेडिसिन इस्तेमाल कर रही थी। जिस दिन उनकी मौत वाक़या हुई वो रोज़े से थी। उनका एक मजहबी दिन था, जिसकी वजह से वो रोज़े से थी, खाली पेट थी, और उसने अपना मंथली इंजेक्शंस लगवाया क्योंकि ये उसकी डोज थी। तो खाली पेट और ये इंजेक्शंस और बाकी मेडिसिन ने मोस्ट प्रोबेबली उसका ब्लड प्रेशर खतरनाक हद तक लो किया और उससे उनकी मौत वाक़या हो गई। नाज़रीन, ये वाक़या, ये अफसोसनाक वाक़या हमें इस बात के सोचने पर मजबूर करता है कि आजकल पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में भी एंटी एजिंग कल्चर ये काफ़ी आम हो गया है। ये सोच है, एक समाजी रवैया है, जिसमें लोग बुढ़ापे के कुदरती आसार जैसे झरियाँ, बालों का सफ़ेद होना, जिल्द की लचक कम होना, इसको छुपाने या रोकने की कोशिश करते हैं ताकि हमेशा जवान और खूबसूरत नजर आए। ये कल्चर आजकल सोशल मीडिया, फिल्मी दुनिया और ब्यूटी इंडस्ट्री की वजह से बहुत तेजी से फैल रहा है, खास तौर पर खवातीन में, लेकिन अब मर्द भी मुतासर हो रहे हैं। एंटी एजिंग इलाज में स्किन वाइटनिंग इंजेक्शंस, एंटी एजिंग क्रीमें, फिलर्स, बोटॉक्स और हार्मोनी इलाज यानी हार्मोन्स वगैरह शामिल होते हैं। इनका मकसद होता है कि जिल्द को जवान और तरोताज़ा दिखाएं, उम्र के असरात को कम करें और जिस्मानी साख्त या रंगत में तब्दीली लाएं। जिस तरह का मैंने पहले कहा,
پاکستان میں بھی یہ اینٹی ایجنگ ٹرینڈ تیزی سے پھیل رہا ہے۔ بیوٹی کلینکس، سیلونز اور سوشل میڈیا پر ہر طرف یوتھفل لک یا گلوڈ ڈرپس کی تشہیر ہو رہی ہے۔ خواتین ہی نہیں، اب مرد بھی جلد گوری اور جوان رکھنے کے لیے مہنگے انجیکشنز اور سپلیمنٹس لے رہے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ بغیر طبی مشورے کے صرف ظاہری خوبصورتی کے لیے کیا جا رہا ہے۔ خود کو بہتر دکھانے کی خواہش غلط نہیں، لیکن اسے حد سے بڑھا دینا خطرناک ہو سکتا ہے۔ ہمیں اپنی صحت، فطری خوبصورتی اور جسمانی توازن کو مقدم رکھنا چاہیے۔ اگر کوئی علاج کرنا بھی ہو تو صرف ماہر ڈاکٹر سے مشورہ لے کر اور طبی اصولوں کے مطابق کرنا چاہیے۔ میں نے گلوٹاتھیون انجیکشنز کی بات کی، آئیے اس کے ممکنہ سائیڈ ایفیکٹس پہ مختصراً بات کرتے ہیں۔ گلوٹاتھیون کے استعمال کے کچھ ممکنہ نقصانات جو ہیں ان کو ہم 3 درجوں میں تقسیم کر سکتے ہیں: عام یا مائنر سائیڈ ایفیکٹس، ماڈریٹ لیول سائیڈ ایفیکٹس اینڈ سیریس سائیڈ ایفیکٹس۔ عام یا ہلکے سائیڈ ایفیکٹس میں شامل ہے متلی یا قے کا آنا، پیٹ میں مروڑ، جلد پر دانے یا الرجی، اور چکر آنا یا سر درد۔ درمیانی درجے کے سائیڈ ایفیکٹس میں شامل ہیں سانس لینے میں مشکل ہونا، جگر کے فنکشنز پر اثر ہونا، اور جلد پر دبے یا رنگت میں بے ترتیبی کا آ جانا۔ سنگین سائیڈ ایفیکٹس اگرچہ بہت کم پائے جاتے ہیں لیکن یہ جان لیوا ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس میں شامل ہے شدید الرجی، گردوں کو نقصان پہنچنا، اور خون کا دباؤ خطرناک حد تک کم ہو جانا، خصوصاً اگر خالی پیٹ ہو۔ عالمی ادارے کیا بولتے ہیں؟ امریکہ کے FDA نے گلوٹاتھیون انجیکشنز کو جلد سفید کرنے کے لیے منظور نہیں کیا۔ فلپائن اور تائی لینڈ کی حکومتوں نے بھی سخت وارننگز جاری کی ہیں۔ WHO نے غیر ضروری کاسمیٹک استعمال پر تشویش ظاہر کی ہے۔ اگر ہم پاکستانی تناظر میں اس کو دیکھیں تو پاکستان میں بیوٹی کلینک اور سیلونز میں گلوٹاتھیون کا انجیکشن بغیر کنٹرول کے دیا جا رہا ہے۔ عوام میں اس کے سائیڈ ایفیکٹس کا شعور نہ ہونے کے برابر ہے۔ گوری رنگت کا رجحان اس کے بے جا استعمال کو فروغ دے رہا ہے۔ تو کیا احتیاطی تدابیر کرنے چاہیے؟ ماہر جلدی ڈاکٹر سے مشورہ لینا لازم ہے۔ گردے، جگر کے مریض یا حاملہ خواتین اس سے نہ لیں۔ دوا اور غذا کے درمیان توازن رکھنا ضروری ہے۔ ناظرین، خوبصورتی عارضی ہو سکتی ہے مگر صحت کا کوئی نعم البدل نہیں۔ میں ڈاکٹر فاروقی اگلے ویلاگ تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔